अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। हम आपको नए व्लॉग में खुश आमदीद कहते हैं। यहाँ हमारी जो माशाल्लाह टीम है वो रेडी हो चुकी है और हम अपनी एक और बहन से मिलने एक मेहनत कश भाई के घर जाने वाले हैं। जब ये इंतहाई कच्चे का इलाका है, इंतहाई डिज़र्विंग फैमिलियाँ हैं, बड़ी मुश्किल के साथ गुजर बसर कर रही हैं। हमारे दफ्तर में उन्होंने बहुत सारी एप्लीकेशन जमा करवाई थी, तो उसी को देखते हुए आज हमारी पूरी टीम रेडी है। इंशाल्लाह उनसे जाकर मिलते हैं, उनके हालात ज़िंदगी जानते हैं और देखते हैं कि हम उनकी कौन सी मुश्किल हल कर सकते हैं। यहाँ पर जब हम पहुँचे हैं तो आप यकीन करें कि हमारा दिल भर आया है। यहाँ पर फैमिली पहले से हमारे इंतज़ार में खड़ी हुई थी। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इन लोगों को किस कदर ज़रूरत है इन चीज़ों की, इन बुनियादी सहूलतों की। और हमारे प्यारे भाई बानी सदका वेलफेयर ट्रस्ट कोशिश कर रहे हैं कि ऐसे लोगों की मदद की जाए आगे बढ़कर। इनके साथ मिलकर इनके घर जाते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि सदका वेलफेयर ट्रस्ट की टीम अपने इन मेहनत कश भाइयों की आज क्या खिदमत कर सकती है। इसके जो पीछे कमरा हमें कच्चा नज़र आ रहा है वही इनका घर है। हमें इस घर में कोई चादर चारदीवारी का इंतज़ाम नहीं नज़र आ रहा, कोई वाशरूम नहीं है, कोई बाथरूम नहीं है और कमरा जो है वो भी बिल्कुल कच्चा और गिरने वाला है। ये जो मेहनत मजदूरी से पैसे इकट्ठे करते हैं उससे सिर्फ अपनी फैमिली के खाने पीने का इंतज़ाम कर पाते हैं। भाई आप काम क्या करते हो? मजदूरी भाईजान। कौन सी मजदूरी करते हो? मिस्त्रियों नाल। तो घर का गुजर बसर किस तरह चल रहा बड़ा औखा है, बस बच्चे का पेट पलता है। है? कितने बच्चे हैं? 3। ये बिल्कुल खुली फसलों के अंदर ये फैमिलियाँ रहती हैं। भाई पे पानी बना के दे छोड़े तो बड़ी मेहरबानी थोड़ी। तो बड़े बच्चे सारी जिंदगी दुआएं दी जितना चलता रहा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनके घर पर कोई लाइट का इंतज़ाम नहीं है। इन्होंने सोलर प्लेट वो भी किसी से मांगी हुई है। जब किसानों के सोलर पैनल टूट जाते हैं तो जो ख़राब प्लेटें होती हैं वो वैसे फेंक देते हैं, ये उठा कर ले आएँ। अगर 1-2 पंखे चल जाएँ वो भी बड़ी मुश्किल से चलते हैं क्योंकि ये सारी प्लेट टूटी हुई है। जैसे ही हम इस मेन दरवाजे को देखते हैं यहाँ पर ईंटों के साथ इन्होंने सहारा किया हुआ है और अगर इनके पास पानी जैसी सहूलत मौजूद होती तो ये अपने घर की मुरम्मत कर सकते, लिपाई कर सकते। आप लोग सदका वेलफेयर ट्रस्ट की टीम का हिस्सा बन सकते हैं, आप भी इन नेकियों का हिस्सा बन सकते हैं। आप अपनी डोनेशन हमारे दिए गए नंबरों पर फ़ोन करके हमसे रब्ता करें। सदका वेलफेयर ट्रस्ट की टीम के साथ मिलकर ऐसे ज़रूरतमंद, ऐसे मुस्तहिक लोगों का दस्ते बाजू बने। हमारी ये जो बहनें हैं वो बड़ी मुश्किल से अपने बच्चों को इन ट्यूबवेलों पे उठा के लाती हैं घर से और उनको इन्हीं ट्यूबवेलों पर नहलाती धुलाती हैं और फिर अपने बच्चों के कपड़े भी इधर ही आके धोती हैं। और इतनी गर्मी में, इतनी दूर फसलों में बच्चों को लेकर आना, फिर उन्हें नहलाना धुलाना, कपड़े धोना इन लोगों के लिए बहुत बड़ा मसला है। तो इसलिए हम हमेशा आपसे दरख्वास्त करते रहते हैं कि अल्लाह ताला ने आपको बेतहाशा नेमतों से नवाजा हुआ है, तो अल्लाह सुबहाना व तआला की उन दी हुई नेमतों में से, उन दी हुई रहमतों में से थोड़ा बहुत इन लोगों पर खर्च करें। ये लोग वाकई ही मुस्तहिक हैं और इनको वाकई ही आपकी मदद की ज़रूरत है। पानी जैसी बुनियादी सहूलत, आप सोच सकते हैं कि अगर आपके घर पर भी पानी की सहूलत ना हो तो आप किस तरह से अपने बच्चों को नहला सकते हैं, उनके कपड़े धो सकते हैं, खाना पका सकते हैं। लेकिन हमारी ये बहनें इतनी मुश्किल में गुजारा कर रही हैं, तो हम सब पे फ़र्ज़ बनता है कि मुसलमान होने की हैसियत से हम इन लोगों की आगे बढ़कर खिदमत करें। तो ये छोटे छोटे बच्चों के साथ सामने कराम आप देख रहे हैं कि हमारी बहनें किस कदर परेशान हैं। और यूके से हमारी भी एक बहुत छोटी सी बच्ची जो अभी दुनिया में आई है, उसके लिए हमारी एक प्यारी बहन ने एक सबील रवाना की है। तो इंशाल्लाह वो सबील मेरी बहन आपके घर पर लगेगी। यहाँ पर काफ़ी सारे घर हैं और काफ़ी सारे कच्चे घर हैं, मिल के सारे रहते हैं इकट्ठे। चलते हैं आगे जाके देखते हैं कि यहाँ पर कौन कौन रहता है और किस तरह के रिहाइश है इनकी। इसमें हमारे एक बाबा जी और अम्मा जी रहते हैं। थोड़ा सा ज़रूरत का सामान है जिसके साथ ये यहाँ अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। यहाँ पे ये पूरी बस्ती भी कच्ची है। यहाँ पर एक अम्मा जी और बाबा जी रहते हैं और आगे जाके देखते हैं कि वहाँ पर कौन कौन रहता है और किस तरह का घर है। बाबा जी और अम्मा जी की रिहाइश दिखाई है। यहाँ पर कुछ छपरी टाइप उन्होंने बनाया हुआ है जिसके नीचे ये सारे रहते हैं और यहीं इनका किचन भी मौजूद है और यहीं पे इनके बर्तन शर्तन रखने की जगह जो है वो भी इन्होंने यहाँ पर बनाई हुई है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और हमारा हमेशा आपको दिखाने का मकसद यही होता है कि जो आप वहाँ से सदका भेजते हैं, ज़कात भेजते हैं, आपको पता होना चाहिए
कि वो आपकी किन घरों पर खर्च हो रही है। एक और कच्चा घर है, यहाँ पर भी हमारी ये सारे जो फैमिली हैं जिनके बारे में हम आपको बता रहे हैं, ये सारे मिलजुल कर रहते हैं छोटे छोटे कच्चे कच्चे घरों में। ये जो आपको दानों वाला भड़ोला नज़र आ रहा है माशाल्लाह, ये पुराने वक्त का है। हाँ, ये आज से 200 साल पहले लोग इसको बनाया करते थे और हमारे इलाके में ये अब तक चीज़ मौजूद है और लोग इसी में अपने दाने रखने की कोशिश करते हैं। गरीब लोग हैं, इंतहाई डिजर्विंग फैमिली हैं। अब अगले घर पर चलते हैं और देखते हैं कि उनके हालात ज़िंदगी कैसे हैं। यूके से एक हमारी बहुत प्यारी फैमिली ने सदका भेजा हुआ है अपनी एक छोटी सी प्यारी सी नन्ही मुन्नी बच्ची के लिए, और इंशाल्लाह वो जो राशन है वो भी हम इन फैमिलियों को देंगे यहाँ पर, ताकि इनके खाने पीने का कुछ दिनों का इंतज़ाम जो है वो भी मुमकिन हो सके। यहाँ पर हमारी ये अम्मा जी रहती हैं, इनके जो शौहर हैं उनकी वफ़ात हुई है और इनके 3 बेटे हैं और अपने 3 यतीम बच्चों के साथ ये यहाँ रहती हैं और ये पत्ते वगैरह लगा के किसी की मेहनत मजदूरी करके ये अपने बच्चों को संभालने की कोशिश कर रही हैं। जी अम्मा जी, आपके मियाँ को फौत हुए कितना अरसा हो गया? 3 साल हो गया अच्छा, 3 साल हो गए जी, 3 साल चढ़े हुए। तो कैसे घर का गुजारा चला रही हैं आप? जी अपना दुआ मेहनत मजदूरी कर ली, प्यो जींदा ने तक बच्चे स्कूल गले लिया ते हुण मेरा दिल करेंदा साल सारा तो गले आ, हुण मेरा दिल करेंदा बच्चे हटा लवां, हुण राशन ही नहीं पूरा होंदा, खर्चा ही नहीं पूरा होंदा। तो अम्मा जी, आप खर्चे की वजह से बच्चों को वापस बुला रही हैं स्कूल से? जी बच्चे वापस बुला रहे हैं, खर्चा नहीं पूरा होंदा। यहाँ पर 3 यतीम बच्चे रहते हैं और हमारी ये बेवा अम्मा जी जो हैं वो अपनी मेहनत मजदूरी करके एक एक पत्ता लगा के कोशिश कर रही हैं कि अपने बच्चों का पेट भर सकें, और बच्चे भी छोटी छोटी मजदूरी करके कोशिश कर रहे हैं कि अपने लिए कुछ आसानी ला सकें, लेकिन बड़ा मुश्किल काम है। इसलिए हम हमेशा कहते हैं कि जितना भी हो सकता है सामीन कराम, आप सदका वेलफेयर ट्रस्ट का दस्तेबाजू बने, सदका वेलफेयर ट्रस्ट के साथ ताउन करें। हमारे दिए गए नंबर्स पर कॉल करके आप भी इन नेकियों का हिस्सा बन सकते हैं। आप भी ऐसे लोगों को माहाना राशन की सूरत में अडॉप्ट कर सकते हैं, उनकी फैमिलियों को सपोर्ट कर सकते हैं, बच्चों की तालीमी हवाले से भी मदद कर सकते हैं। अल्लाह पाक ने आपको बेपनाह नेमतों से नवाजा हुआ है। अल्लाह ताला हमेशा आपको अपने घरों में खुश रखे। इन छोटे छोटी नेकियों का हिस्सा बने, आखिरत में यही नेकियां हमारे काम आएंगी। और जी अब आप देख सकते हैं कि अम्मा जी कह रहे हैं कि मैं अपने बच्चों को स्कूल से वापस बुला रही हूँ क्योंकि मेरे पास इतना खर्चा नहीं है। तो हम अपने देखने वालों से यही अपील करते हैं कि प्लीज़ ये छोटे छोटे बच्चे हैं, ये बड़े होकर आपके एहसानमंद रहेंगे, पूरी ज़िंदगी आपको दुआएं देंगे। अगर इनके तलीमी अखराजात अगर कोई बहन भाई उठाना चाहता हो तो। जी यहाँ पर हमारी एक अम्मा जी और बाबा जी रहते हैं और ये दोनों अकेले इस कच्चे से घर में रहते हैं और इनका कोई कमाने वाला भी मौजूद नहीं है। और अम्मा जी की आप देख रहे हैं कि उनकी कंडीशन भी कुछ ठीक नहीं है, उनकी टांगों का मसला है और वो चल भी नहीं सकते इस वॉकर के बगैर। तो अल्लाह पाक इनको भी सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। तो सामीन कराम, आप भी इन नेकियों का हिस्सा बन सकते हैं। हमारी इन प्यारी माँओं के लिए, हमारे इन प्यारे लोगों के लिए माहाना राशन का इंतज़ाम करवा के, इनके लिए साफ़ पानी का इंतज़ाम करवा के अल्लाह पाक आपकी तमाम ख्वाहिशों को कबूल फरमाते हुए आपको इन नेकियों का अजर अज़ीम अता फरमाए। इनके पास एक ही कच्चा सा कमरा है जिसमें ये दोनों रहते हैं। बाबा जी को आंखों का मसला है और अम्मा जी को सही तरह चलने का मसला है। तो अल्लाह ताला इन दोनों बुज़ुर्गों पर अपना फ़ज़ल करे। ये हमारे दुआओं के ख़जाने हमारे लिए बहुत बड़ी नेमतें हैं, बहुत बड़ी बरकतें हैं, रहमतें हैं। अल्लाह ताला इनको हमेशा इन दुआओं के ख़जानों को खुश और आबाद रखे। जी अम्मा जी, आपकी ये टांगों का जो मसला है, ये कितने अरसे से आप चल नहीं सकती सही तरह से? 2 साल की डेट थी, टोर नहीं सकती। इलाज वगैरह नहीं करवाया? करवाया कहीं नहीं, करवाया ही नहीं। दवाई नहीं ली? नहीं जी बाबा जी, आंखों का कब से मसला है? 4 साल हो गए जी। दवाई नहीं की? दवाइयाँ जी कीतियां, दवाइयां नाल अक्खां नहीं ठीक हुई। किसी दे गरीब बंदे हैं, किसी दे पा पैसा आया तो मुड़ लिया दी, ना तो मुड़ रब ते छेड़ दिता। मुसलसल इलाज नहीं करवाया? नहीं जी। रोटी वगैरह कौन बना कर देता है? जी बना के देंदी है जी, गरीब पास रहती है? जी वाटी है जी, फिर रोजाना अपने घर से आती है? अपने घरों ले आंदी है जी। ना राशन है ना पानी, गरीब बंदे हैं, पाया जी मंजी टे। जी मेरे प्यारे बहन भाइयों, आप देख सकते हैं कि आज सदका वेलफेयर ट्रस्ट इस घर पर हाजिर है जहाँ पर एक मेरे बाबा जी और अम्मा जी रहते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इनके पास ना कोई जूता है, जूती देख सकते हैं कि वो टूटी हुई है, कपड़े देख सकते हैं उनको भी पिवांद लगे हुए हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, हम पूरी टीम आपसे यही अपील करना चाहते हैं कि हमारे प्यारे भाई इरफान हुसैन का दस्तेबाजू बने। इस तरह की गरीब फैमिलियों तक हम बड़ी मुश्किल से पहुंचते हैं। इनके हालात आपको सामने हैं कि किस तरह ये मजबूर लोग हैं। तो प्यारे बहन भाइयों, हमारे साथ तावन करें ताकि इस तरह के जो बुजुर्ग हैं उनकी हम खिदमत कर सकें और नेकियां कमा सकें और जन्नत कमा सकें। इन प्यारे बुजुर्गों की दवाई के लिए, खाने पीने के लिए
صدقہ ویلفیئر ٹرسٹ کے ساتھ تعاون کریں. یہی نیکیاں ہمارے کام آئیں گی، کیونکہ زندگی وہ ہے جو ایک دن ختم ہو جانی ہے، اور اس لیے ہمیں آگے بڑھ کر سب کی مدد کرنے کی کوشش کرتے رہنا چاہیے. جتنے بہن بھائی ہماری ان ویڈیوز کو دیکھ رہے ہیں، آپ لوگ کوشش کریں کہ اپنی حلال کمائی میں سے تھوڑا تھوڑا کر کے ان لوگوں کی ہیلپ کریں. ہماری یہ جو سبیل ہے اپنے کارڈا کے ساتھ ماشاءاللہ تیار ہے، اور یہ سبیل لگوانے میں صدقہ ویلفیئر ٹرسٹ کے ساتھ تعاون کیا ہے ایک نانا نانی نے، عائرہ نور یاسر. اس کے لیے یہ سبیل لگوائی ہے. اللہ تعالیٰ ان کی اس کاوش کو قبول فرماتے ہوئے ہماری اس پیاری بیٹی کو جو ابھی دنیا میں آئی ہے اس کو لمبی صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائے، اور اس کی آنے والی جو زندگی ہے وہ ہمیشہ کامیاب رہے، خوشیوں سے بھرپور رہے. ان کے جو نانا نانی ہیں وہ ہمیشہ شروع سے ہمارے ساتھ تعاون کرتے آئے ہیں، اور صدقہ ویلفیئر ٹرسٹ کے بہت سے پروجیکٹس میں ماشاءاللہ انہوں نے بڑھ چڑھ کر ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے. اللہ تعالیٰ ان دونوں نانا نانی کو اور ان کے پورے خاندان کو صحت سلامتی والی لمبی زندگی عطا فرمائے، ان کے گھر کو برکتوں اور رحمتوں سے بھرے رکھے، اور ہمیشہ اپنا فضل اور کرم اس پورے خاندان پر بنائے رکھے. اور ماشاءاللہ یہ ان کے نانا نانی کی بہت اچھی سوچ ہے جس کو لے کر انہوں نے یہاں پر ایک سبیل کا انتظام کروایا ہے. اور ہماری ساری ٹیم کی طرف سے ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں اس پورے خاندان کو، ان کے نانا نانی کو، ان کے والد اور والدہ کو، اور اس پورے خاندان میں جتنے بھی لوگ ہیں سب کو صدقہ ویلفیئر ٹرسٹ کی پاکستان کی ٹیم کی طرف سے اس پیاری سی بیٹی کی صورت میں جو رحمت ان کے گھر پر آئی ہے اس کے لیے ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو یہ بیٹی نصیب کرے اور اس کی آنے والی زندگی کو کامیاب بنائے، اور ہمیشہ یہ بیٹی جو ہے وہ لائق اور فائق بنے. تمام صاحب سے درخواست کرتے ہیں کہ ہماری پیاری بیٹی عائرہ نور یاسر کے لیے دعا فرمائیں، ان کے پورے خاندان کے لیے، خصوصاً ان کے نانی اور نانا کے لیے جنہوں نے یہ کاوش کی ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القرض وقنا عذاب السکرات وقنا عذاب المیزان. یا رب العالمین، یہ سبیل عائرہ نور یاسر صاحبہ کے لیے ان کی نانی اور نانا جان نے مل کر لگوائی جائے. یا رب العالمین ان کی اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا رب العالمین جو نے جو یہ پھول جیسی نعمت ان کو عطا فرمائی ہے، یا رب العالمین اس کی زندگی میں کامیابیاں کامرانیاں عطا فرما. یا رب العالمین ہماری اس ننھی جان کو عمر خضری عطا فرما، اس کے والدین کا سایہ اس کے سر پر تا دیر قائم و دائم فرما. یا رب العالمین اس کے والدین کو اسی طرح اور پھولوں جیسی نعمتیں عطا فرما. رب العالمین اس گھرانے میں جتنی پریشانی ہیں، دکھ ہیں، مصیبتیں ہیں، بیمار ہیں، سب کو شفا کلی عطا فرما. یا رب العالمین سب کو مصیبتوں سے، پریشانیوں سے نجات عطا فرما. یا رب العالمین ان کی تمام نیک جائے دلی خواہشات کو پورا فرما. ہمارے یہ جو نانا نانی ہیں، یا رب العالمین ان کا سایہ بھی اس بچی کے سر پر تا دیر قائم و دائم فرما. یا رب العالمین ان کے بچوں کو بھی زندگی کے ہر میدان میں خوشیاں عطا فرما. یا رب العالمین شیطان کے شر سے، حاسد کے حسد سے، بد نظر کے بد نظری سے پناہ عطا فرما. یا رب العالمین اس گھرانے میں جتنے افراد ہیں، یا رب العالمین سب کے کاروبار، مال، جان، رزق، دین، ایمان میں برکتیں عطا فرما. یا رب العالمین ان گھرانوں میں سے جتنے افراد، عزیز و اقارب، رشتہ دار اس دار فانی سے پردہ کر گئے، یا رب العالمین سب کی کامل مغفرت فرما. سب کو کروٹ کروٹ جنت کی بہاریں عطا فرما. صدقہ ویلفیئر ٹرسٹ کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما. یا رب العالمین اس پوری ٹیم کو آپس کے اندر اتفاق اتحاد کی دولت سے مالا مال فرما. یا رب العالمین اس ٹرسٹ کے ساتھ جتنے افراد وابستہ ہیں، جتنے جڑے ہیں، یا رب العالمین سب کو خوشیاں عطا فرما، کامیابیاں کامرانیاں عطا فرما. خصوص بالخصوص ہمارے پیارے بھائی محمد عرفان حسین صاحب کو سدا سلامت رکھ. یا رب العالمین ان کی زندگی میں خوشیاں عطا فرما، ان کو زندگی کی ہر دکھ سے، ہر مصیبت سے، ہر پریشانیوں سے نجات عطا فرما. یا رب العالمین ان کا سایہ ان کے بچوں کے سروں پر تا دیر قائم و دائم فرما. یا رب العالمین انہیں یہ ٹرسٹ چلانے کی، اسی طرح کی اور نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرما. یا رب العالمین ان کے گھر پر، ان کے مال میں، جان میں، رزق میں، دین میں، ایمان میں برکتیں عطا فرما. دنیا آخرت کی بلائیاں کامیابیاں عطا فرما. یا رب العالمین دکھا دے مدینہ وہ کیسی بستی ہے جہاں ہر وقت میرے مولا تیری رحمت برستی ہے.
یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو، یا الہی گرمی معاشر سے جب بھڑکیں بدن، دامن محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو۔ وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ وقاسم رزقہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ و اہل بیتہ اجمعین آمین۔ بھائی جان بڑی مہربانی تھوڑی، اللہ پاک تمہیں ہور دے، مہربانی تھوڑی بھائی جان۔ ਤੁਹਾਡਾ ਭਲਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਾਣੀ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਬੱਚੇ ਹਨ ਬਾਹਰ ਦੂਰ ਲੈ ਵੈਂਦੀਆਂ, ਉੱਥੇ ਨਵਾ ਲੈਂਦੀਆਂ, ਪਾਣੀ ਪਿਵਾ ਲੈਂਦੀਆਂ, ਤਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਘਰ। ਬੜਾ ਬੜਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਭਲਾ ਹੋਵੇ, اللہ تمہاری زندگی لمبی کرے۔ تو ان فیملیوں کے لیے صدقہ ویلفیئر ٹرسٹ کی ٹیم جو ہے وہ ماہانہ راشن کا انتظام کر کے لائی ہے اپنے اس فیملی کے لیے بھی جن کے گھر پر ہم نے ہینڈ پمپ لگوایا ہے۔ ہماری ایک بہت ہی چھوٹی سی پیاری سی ننھی منی سی بچی پیدا ہوئی ہے اور انہوں نے اپنی بچی کے صدقہ کے طور پر یہاں ان فیملیوں میں راشن تقسیم کروانے کا انتظام کروایا ہے۔ اللہ پاک ان کے اس کاوش کو قبول فرماتے ہوئے ان کی بچی کو صحت سلامتی والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم جہاں اس فیملی کے لیے ایک ہینڈ پمپ لگوانے آئے تھے لیکن اس آئرہ نور جو ہماری بہت پیاری بچی ہے، اللہ تعالیٰ اسے بہت ہی زیادہ زندگی میں کامیاب بنائے، تو اس کے نانا نانی نے یہ سوچا ہے کہ ہم یہاں پر ہینڈ پمپ تو لگوا رہے ہیں اور اس فیملی کے لیے راشن بھی دے رہے ہیں، لیکن ارد گرد جو لوگ بہت ہی مشکل میں رہ رہے ہیں ان کے لیے بھی کچھ کیا جائے، تو اس لیے انہوں نے تقریباً یہ 30-35 لوگوں کے لیے جو راشن ہے وہ وہاں سے روانہ کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے نانا نانی کو ہمیشہ صحت سلامتی والی لمبی زندگی عطا فرمائے، اور جتنے بھی افراد ان کی فیملی میں وفات پا چکے ہیں اللہ تعالیٰ سب کو جنت کی بہاریں نصیب فرمائے۔ پیاری نیت کے ساتھ انہوں نے اپنی اس پیاری چھوٹی بچی آئرہ نور کے لیے ان کے نانا نانی نے یہ نیکی کا کام کیا۔ اللہ تعالیٰ ان کی دلی نیت کو دیکھتے ہوئے ان کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے۔ یقیناً ہماری یہ ساری فیملیاں جب اس کو استعمال کریں گی تو دعاؤں میں آئرہ نور اور ان کے نانا نانی اور ان کی ساری فیملی کو یاد رکھیں گی۔ اللہ پاک ان کی اس کاوش کو قبول فرماتے ہوئے ان کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے، اور اس ساری کاوش کے صدقے ہماری وہ بیٹی آئرہ نور ہمیشہ اپنے گھر میں خوش اور آباد رہے اور اس کی آنے والی زندگی جو ہو وہ کامیاب ترین ہو۔ یہ ہماری وہ فیملی ہے ماشاءاللہ جس کے لیے ہم نے ہینڈ پمپ بھی لگوایا ہے اور یہاں پر ان کے لیے راشن کا انتظام بھی کروایا ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کو اپنے بچوں کے ساتھ خوش اور آباد رکھے۔ یہ ہمارے بھائی جو ہیں وہ کافی محنت کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں اپنے بچوں کو اپنی فیملی کو بہتر سے بہتر زندگی مہیا کرنے کی۔ اللہ تعالیٰ ان کی بھی رزق میں جان مال میں برکتیں عطا فرمائے۔ آپ کے گھر پر پانی نہیں تھا، مین مسئلہ پانی کا تھا، تو پانی کے ساتھ انہوں نے آپ کے گھر پر پورے ماہ کا ایک راشن بھیجا ہے۔ مہربانی انہیں اللہ پاک انہیں ہور دے دے، آمین۔ اللہ پاک کو بچی دے، اللہ پاک زندگی کرے، اللہ پاک انہیں اتنا دے دیکھنے تھکے نہ۔ بابا جی ایک ہماری بہن کے گھر پر پھول جیسی رحمت آئی ہے، بیٹی پیدا ہوئی ہے، تو انہوں نے آپ کے گھر پر کھانے کا انتظام کروایا، تو آپ نے جب بھی نماز پڑھنی ہے اس میری پیاری بہن کی پیاری بیٹی کے لیے خصوصاً دعا فرمانی ہے۔ اللہ بھلا کرے اس سے، رب ہوں دے وہ اسے بچی انہوں نے جڑی پیدا ہوئی ہے رب انہوں نے دیتی لمبی زندگی اور 5 وقت نماز پڑھتا ہے اور دعا دیتا ہے۔ دیکھیں ہماری بہنیں یہ کس قدر خوش ہیں کہ ماشاءاللہ آپ نے ان کے لیے یہ جو انتظام کروایا ہے، اور ان کے بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، جب وہ آپ کی دی ہوئی چیزوں کو استعمال کریں گے، کھائیں پئیں گے تو انشاءاللہ آپ کو آپ کی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ اور جو بچی آپ کے گھر پر پیدا ہوئی ہے ویسے چھوٹے چھوٹے بچے ان کے پاس بھی ہیں، تو آپ لوگوں نے یہ بہت بڑا نیکی کا کام کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی اس نیکی کو دیکھتے ہوئے آپ کی بیٹی کی آنے والی زندگی کو کامیاب ترین کرے، اس کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے۔ اسا دعا کرسی بچی ساری جیندی رہے، زندگی انشاءاللہ لمبی ہو۔ چھوٹے چھوٹے ساڈے بچے ہیں ناندے واسطے راشن پانی دیتا ہے، دعا کرسن شکریہ ادا کرسی۔ انہاں دی بچی نو بڑی لمبی زندگی دے، انہاں دے نانا نانے نو لمبی زندگی دے۔ شکریہ، ہمیں راشن پانی ملا ہے، ہمارے بچوں کھائیں گے، ان کو لوگوں کو دعا دیں گے۔ اللہ تعالیٰ انہاں دی بچی دی لمبی زندگی کرے، اچھی بنے، ہماری دعا ہے، ہمارے بچے بھی دعا دیں گے۔ نانی نانا کا بڑا شکریہ ادا کرنا، راشن پانی تو سب دیتا ہے، بڑا لاکھ لاکھ بڑا شکر ہے۔ ابھی دیکھیں کچھ دیر پہلے جب ہم اس بستی میں آئے تھے تو یہ سب لوگ پریشان تھے، لیکن اب دیکھیں کہ سب لوگ مسکرا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان مسکراہٹوں کے صدقے ہمیشہ آپ کی بچی کے چہرے پر مسکراہٹ بنائے رکھے اور اسی طرح کی خوشیوں سے آپ کے گھروں کو بھرے رکھے۔ صدقہ ویلفیئر ٹرسٹ کی پاکستان کی پوری ٹیم آپ کی تہہ دل سے شکر گزار ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ لوگوں کو خوش اور آباد رکھے، آپ کے سارے خاندان کو اسی طرح نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے گی۔ ہمارے اماں جی اور بابا جی بھی بڑے خوش ہیں، اور اللہ تعالیٰ اسی طرح ان بزرگوں کی دعاؤں سے، ان دعاؤں کے خزانوں کی جو دعا ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے صدقے ہمیشہ آپ لوگوں کو اپنے گھر میں خوش اور آباد رکھے اور آپ کی اس نیکی کا آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے۔
अल्लाह पाक तुम खुश रखे बच्ची दे अल्लाह पाक लंबी जिंदगी करे बड़े खुश हैं तो राशन पानी देते हैं सानू अल्लाह पाक तुम बहु देवे अल्लाह ताला बच्ची ने जिंदगी देवे ओदी नाने नाने ने लंबी जिंदगी देवे शुक्र साथे शफकत कीती है रब बहु देने अल्लाह जिंदगी करे इंशाअल्लाह। आपका शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला और वीडियो देखी। ये पैगाम सदका वेलफेयर ट्रस्ट की जानिब से पेश किया गया है। हम दुआ करते हैं कि ये आपके दिल को छू गया हो और आपको इस नेकी के सफर में हमारे साथ शामिल होने का जज्बा मिला हो। आपका हर अतिया चाहे छोटा हो या बड़ा किसी की जिंदगी बदल सकता है, किसी की भूख मिट सकती है, किसी का दुख कम हो सकता है। अतिया करने के लिए ये तफसीलात इस्तेमाल करें। डोनेशन हॉटलाइन नंबर 07707125170। बैंक वर्जन मनी। अकाउंट का नाम सदका वेलफेयर ट्रस्ट। सोर्ट कोड 821107। अकाउंट नंबर 70481305। हम क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं और आप कैसे मदद कर सकते हैं, ये सब जानने के लिए हमारी वेबसाइट जरूर देखें www.sadkawelfaretrust.org.uk। आप हमारे मिशन का हिस्सा हैं। दिल से शुक्रिया। हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक, टिकटॉक, एक्स और यूट्यूब पर फॉलो करें। एक कदम, एक क्लिक और एक जिंदगी बदल सकती है। आइए साथ चलें।